अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम चैनल अपना दर्शन से बोल रहे हैं। आपकी खिदमत में अच्छी बातें और नज़में पेश करते रहते हैं। तो आज हम तसव्वुफ़ पे बात करेंगे। तसव्वुफ़ ये जो लोग कहते हैं ये क्या तसव्वुफ़ क्या हुआ या वली अल्लाह की तालीम क्या हुई, तो ये कुरान पर पढ़ लिया या कुछ बातें सीख ली करने के लिए, ऐसे तो सब लोग घर में भी बैठ के पढ़ सकते हैं या कह सकते हैं। तो तसव्वुफ़ ही असल कुरान की रूह है जिसके लिए सारा निज़ाम बनाया अल्लाह पाक ने। तसव्वुफ़ ही असल चीज़ है। तो इसलिए अगर तसव्वुफ़ नहीं तो फिर जो बंदा सालक किधर गया, बंदा सालक किधर गया? ये अगर ये चीज़ नहीं है तो फिर ऐनल यकीन किधर गया, हक्कल यकीन किधर गया? तो ये असल रूह हैं कुरान की ये चीज़ें। तो ये तसव्वुफ़ के बग़ैर हासिल नहीं होती, ये तसव्वुफ़ के बग़ैर नहीं हासिल होती। इसमें आप ख़ुद को नफ़ी करना पड़ता है और नफ़ी और असबात को हासिल करना पड़ता है। तो यही ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह का यही मफ़हूम है कि बंदे के वारदे वजूद हो जाना कि अल्लाह कौन है उसको जानना और पहचानना। ये इसके लिए नज़म इस तरह है। तसव्वुफ़ कुरान की असल रूह है, बंदा सालक किसकी वजूह है? तसव्वुफ़ कुरान की असल रूह है, बंदा सालक इसकी रूह है, इसकी वजूह है। अल्लाह ने आदमी को बनाया मैं सामने आऊँ, नूर का ख़जाना हूँ मैं पहचाना जाऊँ। सब रूहों से अल्लाह ने इकरार लिया हुआ है और सब ने वहाँ इकरार किया हुआ है। अलस्त बिरब्बिकुम जवाब में कालू बला। अब कोई कहता है मैं बुतों का दिया खाऊं, नूर का ख़जाना हूँ मैं पहचाना जाऊँ। अल्लाह ने आदमी को बनाया मैं सामने आऊँ। अब कोई अपनी ख्वाहिशों के पीछे चलते हैं, कोई अपने नफ्सों की तरफ डलते हैं। अकरार का वादा किस किस को याद दिलाऊं, नूर का ख़जाना हूँ मैं पहचाना जाऊँ। अल्लाह ने आदमी को बनाया मैं सामने आऊँ। अब वादा पूरा करने को रास्ता मिलता नहीं, अगर किसी को मिलता है तो वो चलता नहीं। आलम तो सब बनते हैं, आमल किसको बनाऊं? नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म भी तसव्वुफ़ है। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म भी तसव्वुफ़ है। पता उसको है जो आरफ़ है, पता उसको जो आरफ़ है। अली अलैहिस्सलाम जिसका दरवाज़ा यही वो शहर समझाऊँ, अली जिसका दरवाज़ा यही वो शहर मैं समझाऊँ। नूर का ख़जाना हूँ मैं पहचाना जाऊँ। अल्लाह ने आदमी को बनाया मैं सामने आऊँ। अल्लाह ने कहा मैं नफ्सों के बीच हूँ, अल्लाह ने कहा मैं नफ्सों के बीच हूँ, तेरी शहरग से भी करीब हूँ। बस इसको पाने में तसव्वुफ़ को लाऊं, बस इसको पाने में तसव्वुफ़ को लाऊं। नूर का ख़जाना हूँ मैं पहचाना जाऊँ। अल्लाह ने आदमी को बनाया मैं सामने आऊँ। नफ्स हमारा जो कुत्ते की फितरत रखता है, नफ्स हमारा जो कुत्ते की फितरत रखता है, नफ्स लौमा दूसरों की गीबत रखता है। अपने आप को भूला आईना ऐसे दखलाऊं, अपने आप को भूला आईना ऐसे दखलाऊं। नूर का ख़जाना हूँ मैं पहचाना जाऊँ। अल्लाह ने आदमी को बनाया मैं सामने आऊँ। बस अल्लाह की रहमत से रास्ता मिलता है, फिर कहीं नफ्से मुतमईना मिलता है, फिर कहीं जाके नफ्से मुतमईना मिलता है। अगर तुम चाहो तो और भी आगे जाऊं,
یہ حرب کبریٰ ہے جو نبی نے بتایا ہے، یہ حرب کبریٰ ہے جو نبی نے بتایا ہے، اس کا بس علی کو سمجھایا ہے، اس کا بس علی علیہ السلام کو سمجھایا ہے، بس اسی لیے علی سے شہر علم کا باب کھلواؤں، بس اسی لیے علی سے شہر علم کا باب کھلواؤں۔ نور کا خزانہ ہوں میں پہچانا جاؤں، اللہ نے آدمی کو بنایا سامنے آؤں۔ یہ جاننا ہے تو مان کسی مرشد کو، تجھے چلا دے اس کے راہ قصد کو، شریعت سے آگے طریقت پہ لے جاؤں۔ نور کا خزانہ ہوں میں پہچانا جاؤں، اللہ نے آدمی کو بنایا میں سامنے آؤں۔ طریقت پہ چلتے چلتے سدھرے فطرت، سمجھ پیدا ہونے لگے مائل ہو قدرت، ظرف پیدا ہو تو حقیقت بھی دکھلاؤں، ظرف پیدا ہو تو حقیقت بھی دکھلاؤں۔ نور کا خزانہ ہوں میں پہچانا جاؤں، اللہ نے آدمی کو بنایا میں سامنے آؤں۔ حقیقت میں جا کے منہ کو بند رکھنا ہوگا، مرشد نے بنا کے اپنا فرزند رکھنا ہوگا، مدہوش رہے چاہے مدت پھر معرفت میں لاؤں، مدہوش رہے چاہے مدت پھر معرفت میں لاؤں۔ نور کا خزانہ ہوں میں پہچانا جاؤں، اللہ نے آدمی کو بنایا میں سامنے آؤں۔ 7 جلوے حقیقت کے ہیں خاکی پر، پھر ہوش لازم ہے جو بچ گیا باقی پر، حدیث موتو قبلہ انتا موتو مکمل پاؤں۔ نور کا خزانہ ہوں میں پہچانا جاؤں، اللہ نے آدمی کو بنایا میں سامنے آؤں۔ پھر اللہ کی عنایت سے معرفت ملتی ہے، یہاں سے ہی ہر نعمت و حکمت ملتی ہے، اب اور تمہیں کیا کیا بتاؤں۔ نور کا خزانہ ہوں میں پہچانا جاؤں، اللہ نے آدمی کو بنایا میں سامنے آؤں۔ یہی مقصد اللہ کا ہے آدمی بنانے میں، اب آدمی ہے اللہ کا مقصد گرانے میں، یہ عمل سے تصوف کا کلیہ سمجھاؤں۔ نور کا خزانہ ہوں میں پہچانا جاؤں، اللہ نے آدمی کو بنایا میں سامنے آؤں۔ اس عمل کے لیے مدتیں بھی لگتی ہیں اور یہ باتیں منٹوں میں بھی بنتی ہیں، اپنی اپنی جست جیسے چاہو میں لے جاؤں، جیسے چاہو لے جاؤں۔ نور کا خزانہ ہوں میں پہچانا جاؤں، اللہ نے آدمی کو بنایا میں سامنے آؤں۔ اب دیکھ عین الیقین کیا ہے اور پھر جان حق الیقین کیا ہے، تیرا اللہ کے بندوں میں نام لکھاؤں۔ نور کا خزانہ ہوں میں پہچانا جاؤں، اللہ نے آدمی کو بنایا میں سامنے آؤں۔ پھر جا کے نماز قائم ہوتی ہے اور بندے کی راہ دائم ہوتی ہے، یہ قرآن کے مفہوم ہیں جو تمہیں بتاؤں۔ نور کا خزانہ ہوں میں پہچانا جاؤں، اللہ نے آدمی کو بنایا میں سامنے آؤں۔ اللہ کا مقصد جہاں پورا ہوتا ہے، اپنا نائب بنانا منظورہ ہوتا ہے، اس کے علاوہ سب پیٹ پوجا کا نام لگاؤں، اس کے علاوہ سب پیٹ پوجا کا نام لگاؤں۔ ابن تاج بتا اور میں کیسے سمجھاؤں۔ نور کا خزانہ ہوں
میں پہچانا جاؤں، اللہ نے آدمی کو بنایا میں سامنے آؤں۔ تصوف قرآن کی اصل روح ہے، بندہ سالک اس کی وجوہ ہے۔